बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शादी के मुतल्लिक़ तमाम तर अहकामात और मालूमात जो कि अहादीस और अखलाकियात के हवाले से ज़रूरी हैं, उनके लिए शादी कोर्स शुरू किए गए। इस कोर्स में अज़दवाजी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के सुनहरी उसूल बयान किए जाएंगे। बिलखुसूस शादी की पहली रात को कैसे गुजारें, उसके ऊपर मालूमात होंगी। जिनसी मामलात को बेहतर करने के लिए कदीम नुस्खा जात भी इस कोर्स में आपको बताए जाएंगे, जिनकी मदद से आपके बहुत से मसाइल हल हो जाएंगे। आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि खुसूसन शादी कोर्स और हमारी तमाम आने वाली नई वीडियोस आप तक पहुंच सकें। शादी की पहली रात फैश नवीसों ने इस उन्वान पर किताबें और नहायत उरिया मज़ामीन लिखकर इसकी पाकीज़गी को दागदार बना दिया है। पहली रात जब शौहर और बीवी अलहदगी में मिलते हैं तो इसमें सिर्फ इतनी बात है कि पहले वो एक दूसरे से बेखबर थे, अब वो बाखबर हो जाते हैं। इनमें एक फितरी शर्म हया थी, वो दूर होकर इनमें बातचीत और प्यार मोहब्बत की इब्तिदा होती है। लिहाजा शौहर या बीवी दोनों के शब अव्वल को ना तो कोई पुरस्रार रात समझना चाहिए और ना इससे खौफ ज़दा होना चाहिए, क्योंकि हर बात की इब्तिदा खुशगवार और सुहानी होती है। सबसे पहले आपको सुहाग रात के कुछ आदाब के हवाले से आगाही की जाएगी। सुहाग रात का पहला अदब यह है कि शौहर दुल्हन के साथ नरमी और दिलदारी का रवैया इख्तियार करे और उसकी तवाज़ो के लिए कोई मशरूब या कोई मिठाई वगैरह पेश करे। उम्मुल मोमिनीन रदियल्लाहु ताला अन्हा से पहली मुलाकात में सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक प्याला में दूध खुद पिया, फिर उसे उम्मुल मोमिनीन रदियल्लाहु ताला अन्हा को पेश किया। वह शर्माई तो हज़रत अस्मा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने उन्हें आमादा किया। बाद में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने राज़दार शरीयत उम्मुल मोमिनीन रदियल्लाहु ताला अन्हा के इस प्याले को अपनी सहेलियों और इस मौका पर मौजूद दूसरी ख़वातीन की खिदमत में पेश करने को कहा। शब ज़फ़ाफ़ का दूसरा अदब यह है कि बीवी से पहली मुलाकात के वक्त शौहर उसकी पेशानी पर हाथ रखकर बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़े और ये कहे, ऐ अल्लाह, मैं इसकी भलाई और इसकी आदतों की भलाई का सवाल करता हूँ और इसकी बुराई नेज़ बुरी आदतों की बुराई से पनाह मांगता हूँ। इस दुआ की बरकत से अल्लाह ताला उस औरत से बुराई दूर कर देगा और उसके घर में इस औरत की नेकी फैलाएगा। शब ज़फ़ाफ़ का तीसरा अदब यह है कि नए दूल्हा दुल्हन मिलकर 2 रकत नमाज नफल पढ़ें, उसके बाद दूसरे मशागिल में मसरूफ़ हों। सलफ़ से इसके एक दो वाक़यात मनक़ूल हैं। हज़रत अबू सईद को हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत अबू ज़र रदियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत अबू हुज़ैफ़ा के रुतबे के सहाबा ने उनकी शादी के मौका पर इसकी तलकीन की। दूसरा वाक़या हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु का है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने सुहाग रात से पहले इन्हें भी 2 रकत नफल पढ़ने की ताकीद की थी। सुहाग रात की कामयाबी उसी वक्त मुमकिन है जब दोनों फ़रीक़ैन बाहमी सलूक रवा रखें। ख़ुसूसन ख़ाविंद की सलूक पर यह बात मुनहसर समझी जाती है, इसलिए कि पहल हमेशा मर्द ही करता है, औरत नहीं। वैसे भी कुदरत ने औरत को फितरी तौर पर ज़्यादा शर्म व हया अता की है। इस हालत में मर्द का हक़ बनता है कि वो औरत की झिझक वग़ैरह को दूर करने की कोशिश करे। औरत की झिझक की बहुत सी वजूहात होती हैं। सबसे पहले और अहम वजह तो यही होती है कि वो कुदरत की ऐसी मखलूक है जिसमें हया कूट कूट कर भरा हुआ है। जहाँ वो दुल्हन बनकर आई है, ये घर उसके शौहर का है, यहाँ का सारा माहौल उसके लिए नया है। जिस मर्द के साथ दुल्हन के रूप में वो चुपचाप चली आई है, वो उसका खाविंद होने के बावजूद एक नया अनजाना मर्द है, एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करने वाली है और सोच रही होगी कि उसका शौहर उसके साथ कैसा सलूक करेगा और ना जाने क्या तसव्वुर उसने अपने दिलो दिमाग में बिठा रखा होगा। अक्सर सुहाग रात या मिलन की पहली रात किस तरह मनाएं, इसके बारे में अमूमन नौजवान कुछ पूछना और जानना चाहते हैं। इस मौजू पर बेशुमार लिटरेचर शाया हो चुका है, जिसमें बताया गया है कि सिर्फ प्यार मोहब्बत ही करना चाहिए, मुबाशरत अगले मौका पर करनी चाहिए, सिर्फ खाविंद और बीवी को आपस में एक दूसरे का तारुफ करना चाहिए,
ایک دوسرے کو بات کے ذریعے سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کوئی رائے کا اظہار کرتا ہے کہ ان دنوں صرف جنسی کھیل تک ہی محدود رہنا چاہیے، جنسی ملاپ نہ کرنا چاہیے اور مباشرت صرف اسی حالت میں کرنا چاہیے جب بیوی اس کے لیے رضامندی کا اظہار کرے۔ بہرحال اس سلسلہ میں کئی لوگ اپنی رائے کے حق میں دلیلیں بھی پیش کرتے ہیں۔ بات دراصل یہ ہے کہ جنسیات مکمل طور پر ایک ذاتی موضوع ہے اور اسے کس طرح کے اصولوں اور پابندیوں میں قید نہیں کیا جا سکتا۔ کوئی مرد یا عورت، خاوند بیوی کب اور کس طرح جنسی ملاپ کرتے ہیں یا کب اور کیسے کرنا چاہیے، یہ ان کی ذاتی خواہش یا دلچسپی، ضرورت اور حالات پر منحصر ہے۔ سہاگ رات ہر جوڑا اپنی ذاتی خواہش اور حالات کے مطابق منا سکتا ہے۔ اگر بیوی کو خاص وجہ سے اعتراض ہے یا خاوند کسی وجہ سے خواہاں نہیں ہے تو ایسی حالت میں مباشرت نہیں کرنی چاہیے، لیکن اگر کوئی مجبوری نہیں ہے اور خواہش بھی موجود ہے تو مباشرت کا ضرور لطف حاصل کرنا چاہیے۔ سہاگ رات میں خاوند اور بیوی کے درمیان باہمی محبت اور سلوک ایک انتہائی اہم اور ضروری ہے۔ اس کے لیے مرد کو مندرجہ ذیل باتیں سمجھنی چاہیے۔ نمبر 1، اپنے برتاؤ کے ذریعے محبت اور گفتگو کے ذریعے بیوی کے اجنبیت کے احساس اور جھجک کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ نمبر 2، گفتگو کا انداز اور موضوع بے حد مہذب، پیار بھرا اور باسلیقہ ہونا چاہیے۔ نمبر 3، مرد کی گفتگو سے یہ ظاہر ہونا چاہیے کہ بیوی اس میں اپنائیت محسوس کرے۔ نمبر 4، مرد عورت کے حسن و جمال کی تعریف کرے۔ بیوی اس بات کو مکمل طور پر ذہن نشین کرے کہ اس کا خاوند ہی اسی کا سب کچھ ہے اور آگے سے اپنائیت ظاہر کرے۔ شوہر کی ہر بات کا کھل کر جواب دے۔ ہنسنے، کھیلنے، چھیڑ چھاڑ کرنے کے لیے خاوند کو حوصلہ دینا چاہیے۔ شادی کی پہلی رات کے حوالے سے یقیناً آج کل ہمارے معاشرے میں ایک عجیب سا خوف بٹھا دیا گیا ہے۔ مرد کو کہا جاتا ہے کہ آپ نے اس طرح کرنا ہے، اس طرح عورت کے اوپر حاوی آنا ہے، مختلف طرح کی چیزیں بتائی جاتی ہیں، کوئی ایسے طریقے بتائے جاتے ہیں جو کہ شرعاً بھی درست نہیں ہوتے، اور عورت کو اس کی سہیلیاں یہ ڈراتی ہیں کہ ہائے تم جاؤ گی تو نہ جانے کیا ہوگا۔ تو یقیناً یہ ایک بری چیز ہے، بری خصلت ہے۔ ہمیں ایک تو ایسی باتوں کے اوپر بالکل بھی کان نہیں دھرنے، دوسرا یہ ہے کہ ہم نے شادی کی پہلی رات کو بالکل نارمل لینا ہے۔ نہ کوئی اتنا بڑا کام ہے، نہ کوئی اتنی بڑی چیز ہے کہ جس کے لیے ہمیں کوئی اگر غلط مشورہ دے کہ آپ یہ چیزیں کھاؤ، اس طرح کا سلسلہ کرو، اور نہ عورت کو چاہیے کہ وہ اپنی سہیلیوں کی اگر کوئی غلط یا مذاق میں ایسی بات کرتی ہے کہ ان کی باتوں میں آ کر بالکل جو ہے نا کوآپریٹ نہ کرے اور بولے نہیں۔ یقیناً آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک مکمل تفصیل والا ٹاپک ہے اور اس کو اتنی مختصر سی ویڈیو میں کور کرنا بہت مشکل ہے، تو ہم کوشش کریں گے کہ ہماری جو آنے والی ویڈیو ہوگی اس میں ہم اس کے پریکٹیکل طریقے کی طرف جائیں گے۔ اس ویڈیو میں ہم نے احادیث اور ایک دو اسلامی واقعات کے حوالے سے اور شادی کی پہلی رات کے آداب سیکھے۔ اگلی ویڈیو میں جو شادی کورس کی حصہ نمبر 2 ہوگی، پارٹ 2، اس میں ہم شادی کی پہلی رات کا پریکٹیکل طریقہ، ہم نے کس طرح کمرے میں جانا ہے، کون سی چیز کھانی ہے، کون سی چیز نہیں کھانی، اور کیا کیا سٹیپس ہیں اور کس کس طرح کرنے ہیں، وہ آپ کو پریکٹیکل طور پر سمجھائے جائیں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ شادی کورس کے دیگر جو نئے آنے والے پارٹس ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو معلوماتی اور اچھی لگی ہو تو اس کو لائک ضرور کریں، اور اگر اس حوالے سے آپ کا کوئی سوال ہو تو کمنٹ میں اپنے سوال سے ضرور آگاہ کریں۔